बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। मैं हूं ख्वाजा मजहर सिद्दीकी। आप तो नहीं देख रहे, मेरे सामने बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं और उनका ये कहना है कि अभी मौसम सरमा की तातीलात जो शुरू हुई हैं, ऐसे माहौल में जो बच्चे घर पर होंगे उनके साथ अ, ऐसी कौन सी एक्टिविटी की जाए कि बच्चे भी एंगेज हो जाए, घर में उधम भी ना मचे, शरारतें भी ना हों और बच्चे कुछ सीख भी जाएं। तो इस हवाले से मेरे पास हमेशा से एक ही बात होती है कि आप तरबियत का कोई भी मौका आपको मिल रहा है बतौर पेरेंट्स, उसको ज़ाया ना जाने दें। उसको अल्लाह की तरफ से, ये जिसको हम कहते हैं इनाम समझे, एक अपॉर्चुनिटी समझे और बच्चों के साथ खुल मिल जाए। वालिदैन बच्चों से खुल मिल नहीं रहे, बड़ा मसला है। बच्चे मोबाइल लेना चाहते हैं वालिदैन के हाथ से और वालिदैन मोबाइल बच्चों को देना नहीं चाह रहे। वो खुद भी मसरूफ़ है इंस्टाग्राम में, फेसबुक पे, टिकटॉक में, ट्विटर पे, वो लिंक्डइन पे। वालिदैन भी मोबाइल नहीं छोड़ना चाह रहे, बच्चे वालिदैन से मोबाइल लेना चाह रहे हैं, घुल मिल नहीं रहे आपस में। ये लफ्ज़ आपको शायद पसंद आए। एक दूसरे के करीब नहीं आ रहे, एक दूसरे की सुन नहीं रहे, एक दूसरे को समझने की कोशिश नहीं कर रहे। तो ये जो 20 दिन की छुट्टियां हैं या 25 दिन की छुट्टियां हैं या 15 दिन की छुट्टियां हैं, ये बहुत बड़ी नेमत है आपके पास है। वो है ना, फाबी रबिकुम, और तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमत को झुटलाओगे। औलाद भी नेमत है, ये जो हम सांस ले रहे हैं ये भी अल्लाह की नेमत है, ये हम पर बहुत बड़ा एहसान है। तो अब बच्चे घर पे हैं, स्कूल नहीं जा रहे, कॉलेज नहीं जा रहे। अभी मैं स्कूल गोइंग बच्चों की बात करूंगा। अब उनके साथ क्या रवैया अख्तियार किया जाए, क्या सलूक अख्तियार किया जाए, क्या किस तरह उनको एंगेज किया जाए। तो पहली बात यह है कि आप इन 20 दिनों का शेड्यूल बनाएं, कॉपी पेन उठाएं और लिखें कि ये 12 घंटे जिसमें बच्चा जाग रहा है, हमने उससे क्या क्या काम लेना है, उसको क्या क्या सिखाना है, उसको क्या क्या बताना है, क्या क्या समझाना है। क्या वो सारा दिन घर में शरारतें करता रहे, शोर मचाता रहे, जिद करता रहे, या फरमाइशें करता रहे, या आसमान सर पे उठा ले। आप भी तंग आ जाएंगे, उसको मारने लग जाएंगे, उस पर गुस्सा करेंगे, उसको डांटेंगे, उसको पनिश कर देंगे, बोलना बंद कर देंगे। आप ये सारे काम कर लेंगे, नतीजा कुछ नहीं निकलेगा। शेड्यूल बनाएं, एक टाइम टेबल बनाएं कि हमने ये दिन के 12 घंटे किस तरह उसके साथ गुजारने हैं। सबसे पहली चीज जो मैं आपको इस हवाले से टिप के तौर पे बताना चाहता हूँ, रात जल्दी सोना शुरू कर दें। अगर आप पहले 12-1 बजे सोते हैं तो आप 10 बजे सोना शुरू कर दें, बच्चों को भी सुलाना शुरू कर दें। उसकी वजह क्या है कि आपने सुबह जल्दी उठना है। बच्चों को जल्दी सोने और जल्दी उठने, यानी अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज, उसका आदी बनाए। ये नहीं हो कि छुट्टी है, चूंकि स्कूल नहीं जाना तो अब सोते रहे। ना ना ना, ये आपको उसका मिजाज खराब कर देगी, उसकी आदत खराब कर देगी। जब स्कूल जाने का वक्त आएगा तो वो देर से उठेगा, क्योंकि उसने 20 दिनों में अपनी आदत खराब कर ली थी। और उसको गार्डन में ले जाए, किसी पार्क में ले जाए और उसको सुबह की सैर करवाए, उसको वर्जिश का आदी बनाए, उसको कोई मुशक्कत वाली वर्जिश करवाए जिससे उसको बॉडी बने, उसको वर्जिश की अहमियत का भी बताए, उसको दौड़ाएं, खुद भी दौड़े उसके साथ, पकड़न पकड़ाई खेलें। उसको मुझे पकड़ो, फिर आप कहें मैं आपको पकड़ता हूँ। आप देखेंगे ये एक बहुत हेल्दी एक्टिविटी है। आपके भी कह के बुलंद होंगे और वो भी खुशी से मुस्कुराएगा और कह के लगाएगा। उसके बाद जब आप घर आ गए तो नाश्ता वक्त पर करने की आदत को भी खराब ना करें, उस आदत को बिगड़ने ना दें। जो आप वक्त पर नाश्ता करते थे बच्चों के साथ, आप बैठ के नाश्ता करें। आमतौर पे ये होता था कि बच्चे जब स्कूल जाते थे तो वालिद सोए हुए थे। अब जरा वालिद भी अब जागना शुरू कर दें। ये 20 दिन बच्चे के साथ एंजॉय करें। वालिद साहब वालिदा बैठकर डाइनिंग टेबल पे चटाई बिछाकर या चारपाई पर, जिस तरह आपके घर का माहौल है उस तरह बैठ कर नाश्ता करें। नाश्ते के बाद अमली जिंदगी का आगाज कर दें। मैं तो आपको ये कहूंगा कि बच्चे को बुक रीडिंग हैबिट का आदी बनाएं। इन दिनों में घर में कुछ स्टोरी टेलिंग की किताबें ले आएं, जिसमें कुरानी किस्से हों, अंबिया के किस्से हों, जिसमें आइम्मा की जिंदगी के हालात वाक़यात हों, मारूफ जो साइंसदान हैं, तारीखदान हैं, उनकी जिंदगियों की, जिसको आप कहते हैं ना ऑटोबायोग्राफी, उनकी ज़िंदगी के वाक़यात हों, ये आप लेके आएँ। बड़े-बड़े कारनामे जिन शख्सियात ने अंजाम दिए हैं, दुनिया में हैरत अंगेज़ इनकलाब लाए हैं, उन लोगों के किस्से, कहानियाँ, वो वाली किताबें ले आएँ, जो बच्चों को
پہلے آپ خود سنائیں پھر کہ اب مجھے سناؤ. عام طور پر والدین یہ شکوہ کرتے ہیں کہ بچے کتاب نہیں پڑھتے. بھئی آپ ان کو پڑھ کے سناؤ گے تو وہ پڑھیں گے, آپ ان کو ماحول دو گے تو وہ پڑھیں گے. پہلے آپ انہیں پڑھ کے سناؤ, پھر انہیں کہو کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اب تم سناؤ. آپ دیکھیں گے بچے میں ریڈنگ ہیبٹ ڈیولپ ہوگی. اس کے بعد جو اس کو اسکول کا کام ملا ہے, ہوم ورک ملا ہے گھر میں, یا ویکیشنز کا جو ورک ملا ہے وہ آپ اس کو کروائیں. پھر اس کے ساتھ آپ بیٹھ کر ویڈیو گیم بھی کھیل لیں, باہر جا کر کوئی گیم کھیل لیں, گھر کے برآمدے میں سیل میں کوئی ہلکی پھلکی ایکٹیویٹیز. ہمارے وقت تو ہم رسی ٹاپا کرتے تھے, اچھل کود کرتے تھے, تو اس قسم کی کوئی ہیلدی ایکٹیویٹی کروائیں اس کو. پھر وہی بات رسہ کشی, ایک رسہ کھینچنے والی ایک گیم ہوتی ہے, ادھر سے بھی رسہ کھینچا, اس طرح کی بچوں کے ساتھ جس کو آپ کہتے ہیں لرننگ بیسڈ ایکٹیویٹی. بچے میں صبر آئے گا, شوق بڑھے گا, جذبہ پروان چڑھے گا, لگن پیدا ہوگی, اور مقابلے کی جو فضا پیدا ہوگی اس سے اس کو جیتنے کا تصور بھی اس کے ذہن میں آئے گا, اور وہ اپنی طرف رسے کو زیادہ کھینچنے کی کوشش کرے گا, وہ آپ کو ہرانے کی کوشش کرے گا. پھر اس کے بعد لنچ کر لیں, نماز پڑھ لیں, بچہ بھی پڑھ لے گا نماز, سارے بچوں کے ساتھ ایک جماعت کا اہتمام کر لیں گھر میں, بڑا اچھا موضوع ہو سکتا ہے. پھر آپ کو ادھر آرام بھی کر لیں, کیلولا کر لیں. شام میں آپ بچوں کو گراؤنڈ لے کے جائیں دوبارہ سے, اس کو کرکٹ کھلائیں, ہاکی کھلائیں, فٹ بال کھلائیں, اس کو بیڈمنٹن کھیلنے کا موقع دیں, والی بال, جو بھی اس قسم کی ہیلدی ایکٹیویٹی ہے بچے کی نشو و نما میں جس کا بہت کردار ہے وہ کروائیں. پھر آگے آپ اس کو کوئی ایک سلیبس جس میں وہ کمزور ہے, جس میں ویک ہے, ایک ٹاپک جو ہے, ایک سبجیکٹ جو ہے, اس کو دوبارہ سے پریکٹس کروائیں, اور پھر ہر سبجیکٹ کی اس کو پریکٹس کروائیں. شام سونے سے پہلے میں یہ بات پچھلی سمر ویکیشنز میں بھی کہی تھی اور ونٹر ویکیشن میں کہہ رہا ہوں, بچے کی کمیونیکیشن سکل اچھی کریں. دیکھیں یہ بڑی ضروری چیز ہے, یہ بچے کے اندر کانفیڈنس پیدا کرے گی, اس کو نمایاں کرے گی. دنیا میں جتنی بڑی بڑی سافٹ سکلز ہیں ان میں کمیونیکیشن سکل بہت ہے, اس کی بڑی مانگ ہے, ڈیمانڈ ہے, اور یہ ایک لیڈرشپ کوالٹی ہے. یہ چیز جس میں پیدا ہو جائے وہ بچہ بہت زیادہ پر اعتماد ہوتا ہے, پرجوش ہوتا ہے, وہ سوچتا بھی زیادہ ہے, وہ پڑھتا بھی زیادہ ہے, اور وہ زیادہ سے زیادہ سیکھنے اور سمجھنے کی کوشش بھی کرتا ہے. تو کمیونیکیشن سکل میں اگر وہ کھڑا ہو کر اسپیکنگ سکل سیکھتا ہے تو وہ بہت اچھی بات. آپ اس کو دنیا کے بہترین مقرر جو ہیں ان کی ویڈیوز دکھائیے, یوٹیوب پر سرچ کرنا سکھائیے اس کو, اور اس کو کہ یہ دیکھو یہ کیسے بولتے ہیں, یہ لیڈر کیسے بولتا ہے, یہ لیڈر کیسے بولتا ہے, یہ اسپیکر کیسے بولتا ہے. آپ اس کو سکھائیے, بہت شاندار کام ہے. اس کے اندر کا فیئر ختم ہو جائے گا, آڈینس فیئر ختم ہو جائے گا, اسٹیج فیئر ختم ہو جائے گا, کانفیڈنس پیدا ہوگا, وہ اپنی ڈریسنگ اچھی کرے گا, اس کی باڈی لینگویج بہت اچھی ہوگی. تو یہ بہت بڑی سکل ہے. میں کہتا ہوں فوکس کر لیں کہ آپ نے اپنے بچے کو کمیونیکیشن سکل سکھانی ہے, اور شام کا ٹائم, رات کا ٹائم اسی کام میں گزر جائے, اور یہ کام کرتے کرتے وہ سو جائے, اگلی صبح پھر نئی زندگی کا آغاز کرے. یہ شیڈول مختلف بھی ہو سکتا ہے, آپ کی اپنی رائے بھی شامل ہو سکتی ہے, آپ کا اپنا کوئی طریقہ بھی شامل ہو سکتا ہے, آپ اپنی اڑوس پڑوس سے, ماہرین سے اس حوالے سے مدد لے سکتے ہیں, رہنمائی لے سکتے ہیں, گائیڈنس لے سکتے ہیں. اس کے مطابق بھی آپ یہ 20 روزہ کورس ڈیزائن کریں, شیڈول بنائیں, اور ٹائم ٹیبل کے ساتھ بڑی ترتیب اور کنسسٹنسی کے ساتھ, مستقل مزاجی کے ساتھ اس کام کو انجام دیں. آپ کے بچوں کی چھٹیاں تو اچھی ہوں گی ہی, آپ کو بھی بہت راحت نصیب ہوگی, آپ عافیت نصیب ہوگی, اور آپ خوش ہوں گے کہ آپ نے اپنے بچوں کو وقت دیا, ان کے ساتھ کھیلے کودے, اور ان کو اچھا اور بہتر انسان بنانے کے لیے آپ نے کوشش کی. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, بہت شکریہ, اللہ حافظ.